बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अपने यूट्यूब चैनल के साथ मैं हूं नौशीन तारिक। ये वीडियो मैं जो करने जा रही हूँ ये एक हालिया डेवलपमेंट पर है, और हालिया डेवलपमेंट ये है कि अमेरिका और तालिबान के दरमियान जो सिचुएशन है वो एक बार फिर इंतहाई इंटेंस नौयत पर पहुँच चुकी है। हम सब जानते हैं कि दोहा कतर में इस वक्त जो है वो अफ़गान हुक्काम तालिबान और अमेरिका के दरमियान जो है वो अफ़गानिस्तान में देर पा अमन हासिल करने के सिलसिले में मुज़ाकरात का एक सिलसिला जो है वो चल रहा है। इस सिलसिले को अब ख़तरात लाहक हो गए हैं जनाब, और ये ख़तरात इसलिए लाहक हो गए हैं कि हालिया अभी जो ख़बर आई है वो ये है कि अमेरिका ने जो है वो तालिबान पर अफ़गानिस्तान में कुछ आला शख्सियात की हलाकतों का उनको बराह रास्त ज़िम्मेदार ठहराते हुए उनके ठिकानों पर जो है वो फ़ज़ाई हमले किए हैं, जिसके नतीजे में तालिबान ने पूरी क़ुव्वत और ताकत के साथ एक बार फिर अमरीकी अफवाज को, अमरीकी एस्टैब्लिशमेंट को ललकारा है और कहा है कि हम पूरी ताकत और क़ुव्वत के साथ इसका जवाब देंगे। अमेरिका कहता है जनाब कि अमन हासिल करना है तो तालिबान को जो है वो अस्करी कार्रवाइयाँ बंद करनी होंगी, जबकि तालिबान ये कहते हैं अमेरिका को कि अगर उनको मुज़ाकरात बामायनी बनाने हैं और अमन हासिल करना है तो उनको उनके फ़ज़ाई ठिकानों को पर हमलावर होना बंद होना होगा, क्योंकि दोनों जो एक दूसरे के साथ चूहे बिल्ली का खेल खेल रहे हैं तो उसमें जो है वो अमन को हासिल करना जो है वो इंतहाई नागुज़ीर हो चुका है। ऐसे सिलसिले में जो अमेरिका तालिबान और अफ़गान हुकाम के दरमियान जो अफ़गान पीस डील के नाम से एक हुई है और जो मुज़ाकरात का सिलसिला दोहा कतर में इस वक्त जारी है, उसको जो है वो शदीद ख़तरा है और लग रहा है कि वो उसका अमल जो है वो खटाई में पड़ जाएगा अगर तालिबान और अमेरिका के दरमियान इसी तरह की इंटेंस सिचुएशन जारी रही। ये हमले फ़ज़ाई हमले जो अमेरिका तालिबान के ठिकानों पर कर रहा है ये इसी तरीके से जारी और सारी रहे तो ये मुज़ाकरात जो हैं वो एक बार फिर तातुल का शिकार हो जाएंगे। जनाब अगर अफ़गान पीस डील की बात की जाए तो हमने देखा कि दोहा में जो है वो अफ़गान तालिबान और अमेरिका के साथ जो ये मुज़ाकरात का सिलसिला है वो अफ़गानिस्तान में देर पा अमन हासिल करने के लिए ये चल रहा है और अमन के क़याम के लिए चल रहा है। अफ़गान जंग अब जो है वो एक काफ़ी अरसे से जो है वो एक खूनी तातुल का शिकार है, जिसमें तालिबान जो हैं वो इस वक्त अगर देखा जाए तो ज़्यादा से ज़्यादा इलाकों पर काबिज़ हैं और काबिज़ करने का मज़ीद अपना कब्ज़ा करने के लिए मुकाबला भी जारी रखे हुए हैं। ताहम बड़े शहरों पर उनका जो कंट्रोल है वो किसी नहीं उस तरह से नहीं है, कम है, और दुनिया भर में ये तासुर भी ओवरऑल बहुत काफ़ी गहरा हो चुका है और शायद बड़े बड़े स्टेक होल्डर्स ने, बैनुल-अक़वामी नेटो ने, अमेरिका ने, सब ने इस पर घुटने भी टेक दिए हैं कि दोनों फ़रीक़ैन यानी अमेरिका और तालिबान कोई भी फ़ौजी लिहाज से इस जंग को जीतने के काबिल नहीं है। सिचुएशन जो जहां आ गई है और अमेरिका की भी बस हो चुकी है, वो पूरी तरीके से इस वक्त बेबस है अफ़गानिस्तान में, और वो चाहता है कि जल्द अज जल्द वो अपने फ़ौजी इनख़ला जो है वो मुमकिन बना सके। इस सिलसिले में जो है वो अमेरिका की ख्वाहिश जो डोनाल्ड ट्रंप के ने अपने दौर में ये कहा भी कि वो जल्द अज जल्द चाहते हैं कि वो अपनी अफवाज का इनख़ला करें अफ़गानिस्तान में, क्योंकि अब अमेरिका की वहाँ बस हो चुकी है और अमेरिका बुरी तरीके से मार खाने के बाद अब थक चुका है कि वो इस जंग को मज़ीद कंटिन्यू रखे। लेकिन अफ़गान हुकूमत ने जो है वो तालिबान के साथ अपने मुस्तकिल हल से अमेरिकी फ़ौज के इनख़ला को जो है मशरूत कर दिया, और अमेरिका की जो ये ख्वाहिश है या जो उसकी ये मजबूरी है या आप कह लें उसकी जो ज़रूरत है, उसने इसको इतना बेबस कर दिया है कि वो जो है गैर मुल्की फ़ौजियों की इनख़ला पर बातचीत करने के लिए और अमन के लिए बराह रास्त तालिबान के साथ जा बैठा, जिसके नतीजे में ये दोहा और कतर में जो है वो एक मुज़ाकरात का सिलसिला जो है वो शुरू हुआ। मुज़ाकरात का सिलसिला शुरू हुआ एक खुशाइंद एक उम्मीदबंदी के शायद तमाम स्टेक होल्डर्स के दरमियान कोई बानतीजा मुज़ाकरात हों और अफ़गानिस्तान को भी अमन नसीब हो, जो कि काफ़ी अब कहें कि ये सालों और सदियों से खूनी जंग का शिकार है, ऐसा हो। लेकिन ये फिर एक बार फिर हमें जो है वो डिगमगाता वाला लग रहा है और अनअचीवेबल एक टास्क लग रहा है, वो ख्वाब जो कभी शायद पूरा ना हो, क्योंकि तमाम ही स्टेक होल्डर अफ़गान हुकाम हों उनको तालिबान की नीयत पर शक है, तालिबान अफ़गान हुकूमत को नाजायज़ समझती है, दोनों का टकराव और दोनों के दरमियान शिदत पसंदी की कार्रवाइयाँ तो जारी हैं ही,
لیکن امریکہ بھی اپنے اس مذاکرات سے جو پیس معاہدہ ہے اس سے پیچھے ہٹتا ہوا دکھ رہا ہے، کیونکہ وہ افغانستان میں جو اعلیٰ شخصیات کی کچھ ہلاکتوں کا ذمہ دار طالبان کو ڈائریکٹ ٹھہراتے ہوئے، اس کو جواز بناتے ہوئے طالبان کے ٹھکانوں کو مسلسل نشانہ بنائے ہوئے ہیں۔ تو دیکھا جائے تو تینوں فریق شاید ایک دوسرے کا سنسیئر بھی نہیں ہے، اور مجبوری بھی ایسی ہے کہ وہ ان کو ایک ٹیبل پر بٹھانے پر لے تو آئی ہے، لیکن جو نیتوں اور سنسیئرٹی کا عنصر ہے وہ ان مذاکرات میں موجود نہیں ہے۔ یہی وجہ ہے کہ یہ مذاکرات جو ہیں وہ انتہائی چیلنجنگ ہیں، اور ان کا کسی نتیجے پر پہنچنا اور رزلٹ اورینٹڈ ہونا یہ انتہائی اس کو پریڈکٹ کرنا انتہائی مشکل بلکہ ناممکن امر ہے۔ بہت سے تجزیہ کار، بہت سے تھنک ٹینکس یہ بات مان رہے ہیں کہ یہ مذاکرات شروع تو ہو چکے ہیں، لیکن یہ کب ختم ہوں گے، نتیجہ لے کر آئیں گے یا نہیں لے کر آئیں گے، اس بارے میں کوئی بھی حتمی جو ہے وہ رائے نہیں دی جا سکتی۔ یہ دنیا کا شاید مشکل ترین پلیٹ فارم ہے، مشکل ترین مذاکرات ہیں، مشکل ترین ٹاسک ہے کہ افغانستان میں امن کی جو ایک خواہش ہے، امن کا جو ایک خواب ہے وہ شرمندہ تعبیر ہو سکے، کیونکہ طالبان اور افغان حکومت کے جو درمیان فاصلے ہیں وہ بہت زیادہ ہیں۔ طالبان ایک شریعت اورینٹڈ نظریات رکھتی ہے، جبکہ افغان حکومت کا ایک الگ سٹانس ہے۔ دونوں میں جو فاصلہ نظریات اور آپ کہہ لیں کہ جو مفادات ہیں وہ اتنے الگ ہیں کہ اس فاصلے کو طے کرنا، اس فاصلے کو کم کرنا انتہائی مشکل ہے، اور اگر یہ ہو جائے تو آئی تھنک سو یہ کوئی معجزہ ہی ہو سکتا ہے، ادروائز انتہائی مشکل ہے۔ اور امریکہ کی جہاں تک بات کی جائے تو امریکہ تو جو غلطی افغانستان پر چڑھائی کر کے کر چکا ہے، اپنی اس غلطی کو اب وہ بھگت رہا ہے، اور وہ ہر طرف سے جو ہے وہ ایسے گھر چکا ہے کہ اس کو اب سمجھ نہیں آ رہی کہ وہ کیسے نکلے اور کہاں سے نکلے۔ اس کی قیمت تو چکا ہی رہا ہے۔ ایک اعلیٰ عہدیدار افغانستان کے کہنا یہ ہے کہ جو انٹر افغان مذاکرات ہیں ان کا آغاز تو شروع ہو گیا ہے، لیکن اس کو اچیو کرنے میں تو سالوں کا عرصہ لگ سکتا ہے، اور سالوں کے عرصے تک کیا امریکہ افغانستان میں اپنی فوج کے ساتھ باؤنڈ رہے گا؟ یہ بھی ایک سوال ہے، کیونکہ نہ افغان حکومت اور نہ خود طالبان اور نہ ہی افغانستان کے پڑوسی ایون پاکستان اور بھارت بھی یہ چاہتے ہیں کہ اب امریکہ وہاں سے نکلے، اور امریکہ کا نکلنا بھی امریکہ کے لیے بہت ضروری ہے۔ امریکہ یہ چاہتا ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے وہ طالبان کو ان کے گھٹنوں پر ٹیک کر اپنی شرائط منوا کر وہ اگلے چند مہینوں میں اپنی فوج کو، اپنی فوجی انخلا کو مکمل طور پر افغانستان سے ایک کامیاب طریقے سے کرنے میں کامیاب ہو جائے۔ لیکن ایسا لگ رہا ہے کہ طالبان، افغان حکومت اس کو کوئی راستہ دینے کو تیار نہیں ہے۔ طالبان خاص کر جو ہے وہ امریکہ کو کوئی رعایت دینے کے موڈ میں نہیں ہے، اسی لیے انہوں نے ابھی جو حالیہ فضائی اٹیک ہوئے ہیں اس پر امریکہ کو پوری قوت سے للکار دیا ایک بار پھر کہ ہم بھرپور جواب دیں گے امریکہ کی ان کارروائیوں کا، اور جب بھرپور جواب آئے گا تو پھر یہ مذاکرات اور یہ جو سلسلہ ایک شروع ہوا تھا انٹرا افغان مذاکرات، یہ پھر سے تعطل کا شکار ہو جائے گا۔ طالبان کیا چاہتے ہیں یہ بھی ایک سوال ہے۔ طالبان صرف یہ چاہتے ہیں کہ جو قطر اور دوحہ میں جو ان کو اپرچونٹی ملی ہے مذاکرات میں بیٹھنے کی، وہ اس سے ان کو صرف یہ فائدہ ہے کہ طالبان بین الاقوامی قانونی جواز اور اپنے آپ کو بین الاقوامی سطح پر منوانا چاہتے ہیں۔ جی ہاں جناب، ان مذاکرات میں جو طالبان کا فائدہ ہے وہ یہ ہے کہ وہ اپنے آپ کو بین الاقوامی سطح پر اپنا قانونی جواز منوانے میں کامیاب ہوں، اور اپنے آپ کو تسلیم کر سکیں کہ وہ ایک آئیڈینٹی ہیں جو افغانستان پر اپنا حق رکھتے ہیں یا اس کے کسی حد تک سٹیک ہولڈرز ہیں۔ لیکن اس حالیہ جو امریکی فضائی حملہ ہوا ہے جس کی پہ میں نے اپنی یہ ویڈیو کی ہے، اس نے کافی حد تک ان مذاکرات کو جو ہے وہ اس سینیریو کو نقصان پہنچا دیا ہے، اور اب یہ لگ رہا ہے کہ امریکہ شاید اپنی غلطیوں سے سبق سیکھنے کو تیار ہی نہیں ہے۔ ایک غلطی اس نے کی افغانستان پر چڑھائی کر کے، اور اب دوسری غلطی وہ ان مذاکرات کو جو ایک سلسلہ شروع ہوا تھا، ایک جو امید بندی تھی کہ شاید کبھی نہ کبھی افغانستان میں جو ہے وہ امن کا خواب شرمندہ تعبیر ہو، وہ جو ہے پھر سے ہمیں ٹوٹتا ہوا نظر آ رہا ہے، وہ پھر سے ہمیں بکھرتا ہوا نظر آ رہا ہے، وہ افغانستان کے حالات پھر سے وہی نظر آ رہے ہیں۔ لیکن جناب یہ افغانستان امریکہ کے لیے بھی دلدل بن چکا ہے، امریکہ کا بھی اس میں سے نکلنا کوئی اتنا آسان نہیں ہوگا۔ اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا اور میرا چینل ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ تھینک یو ویری مچ۔